बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपके साथ हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी बेटी हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की वफ़ात का जिक्र करेंगे। ये वाक़या आपको यकीनन रुला देगा, क्योंकि हम मुसलमान अपने प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके ख़ानदान, उनके घराने से बहुत मोहब्बत व अक़ीदत रखते हैं। तो आपने ये वीडियो, आपने ये पूरा वाक़या पूरे दिल से सुनना है। एक बार का जिक्र है कि बीबी फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा अपने घर के तमाम काम निपटा कर चक्की पीस रही थीं और साथ साथ रोए जा रही थीं कि इतने में हज़रत अली करमुल्लाह वजह शेर खुदा का घर में आना हुआ। वो क्या देखते हैं कि घर के तमाम काम मुकम्मल हो चुके हैं, लेकिन बीबी फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा चक्की चला रही हैं और साथ साथ रोए जा रही हैं। तो उन्होंने सवाल किया कि ए फ़ातिमा, तू क्यों रो रही है? और उसके बाद उन्होंने पानी की तरफ इशारा किया और कहा कि ये पानी क्यों गर्म हो रहा है और तुम ये इतना सारा आटा एक साथ क्यों पीस रही हो? तो हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी बेटी हज़रत फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा रोने लगीं और फरमाने लगीं कि ए मेरे प्यारे शोहर, आज रात मैंने एक ख्वाब देखा था कि मेरे प्यारे बाबा जान कुछ ढूंढ रहे हैं। जब मैंने उनसे पूछा कि बाबा जान आप क्या ढूंढ रहे हैं, तो उन्होंने जवाब दिया कि बेटी फ़ातिमा, मैं तुम्हें ढूंढ रहा हूँ। तो मेरे प्यारे शोहर, इससे मैं ये समझ गई हूँ कि मेरा वक्त करीब आ चुका है। ये दिन मेरा इस दुनिया में आखिरी दिन है। आज के दिन मैंने अपने प्यारे बाबा जान यानी अल्लाह के पास लौट जाना है। प्यारे दोस्तों, बस इतना सुनना था कि अली करमुल्लाह वजह शेर खुदा रोने लगे और कहने लगे कि ए फ़ातिमा, तुम जानती हो कि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी तुम्हारे बाबा जान को हमसे बिछड़े हुए कितना वक्त गुजरा है। अभी उनका गम मेरे सीने में ताज़ा है और यहाँ तुम भी मुझे छोड़कर जाने की बात कर रही हो। मैं ये तुम्हारी जुदाई का गम कैसे बर्दाश्त करूँगा? तो बीबी फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा फरमाने लगीं कि ए प्यारे शोहर, जिस तरह से तुमने मेरे प्यारे बाबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जाने का गम बर्दाश्त किया है, इसी तरह से तुम्हें मेरे जाने का गम भी बर्दाश्त करना होगा। और फिर हमारे अली करमुल्लाह वजह शेर खुदा फरमाने लगे कि ए फ़ातिमा, तुम ये पानी क्यों गर्म कर रही हो? तुम ये इतना सारा आटा क्यों पीस रही हो? तुम आज के दिन भी ये सारे काम क्यों कर रही हो? तुम पहले ही बहुत सारे काम कर चुकी हो। तो बीबी फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा फरमाने लगी कि ए मेरे प्यारे शोहर, आपके भी तो मुझ पर कुछ हक हैं। मेरी औलाद, मेरे प्यारे बच्चों के भी तो मुझ पर कुछ हक हैं जो मैंने अदा करने हैं। बीबी फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा ने मज़ीद फरमाया कि ए प्यारे शोहर, मैंने ये पानी इसलिए गर्म किया है कि मैं अपने बच्चों को अपने हाथों से नहला सकूं, और मैंने ये आटा इसलिए पीस रखा है ताकि मेरे जाने के बाद आप और मेरे बच्चे इसकी रोटियां बनाकर खा सकें। और इसके अलावा मैंने आप सबके तमाम कपड़े भी धो दिए हैं ताकि आप साफ़ सुथरे कपड़े पहन सकें। मैं तो ये सोचकर परेशान हो रही हूँ कि मेरे जाने के बाद मेरे बच्चों को आटा कौन गूँध कर देगा, कौन उनको रोटियां बना कर देगा। बस इतना कहना था कि हज़रत फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा और अली करमुल्लाह वजह शेर खुदा ज़ारो कतार रोने लगे। इसके बाद दोस्तों, हज़रत अली करमुल्लाह वजह शेर खुदा वहाँ से उठते हैं और बीबी फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा को भी वहाँ से उठाते हैं और कहते हैं कि तुम ये काम मत करो। तो इतने में बीबी फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा की तबीयत ख़राब होने लगती है। उनको बहुत तेज़ बुखार होना शुरू हो जाता है। हज़रत अली रो रहे हैं, बीबी फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा भी रो रही हैं कि इतने में घर में हज़रत इमाम हसन और हज़रत इमाम हुसैन का आना होता है। वो क्या देखते हैं कि हमारे वालिदैन दोनों रो रहे हैं। उनकी ये हालत देखकर उनसे बर्दाश्त नहीं होता। वो भागकर जाते हैं और अपनी वालिदा के सीने से लग जाते हैं। ज़रा दोस्तों, ये सोचिए कि वो क्या मंज़र होगा, वो क्या लम्हा होगा कि जब एक माँ को ये पता हो कि मैंने आज इस दुनिया से चले जाना है, और वो ये सोच रही हो कि मेरे जाने के बाद मेरे बच्चों का क्या बनेगा, मेरे बच्चों को खाना कौन खिलाएगा, मेरे बच्चों के लिए रोटियां कौन बनाएगा, मेरे बाद मेरे बच्चों को कौन सुलाएगा। प्यारे दोस्तों, हमारे हज़रत इमाम हसन और हज़रत इमाम हुसैन रोते हुए अपने बाबा से पूछने लगे कि ए प्यारे बाबा जान, आप क्यों रो रहे हैं? वालिदा क्यों रो रही हैं? तो हज़रत अली करमुल्लाह वजह शेर खुदा ने कोई जवाब ना दिया। वो चुप रहे।
تو حضرت امام حسن اور حضرت امام حسین اپنی والدہ کی طرف دیکھنے لگے اور پوچھنے لگے کہ اے والدہ، آپ ہمیں بتائیں کہ آپ کیوں رو رہی ہیں اور ہمارے بابا حضرت علی کرم اللہ وجہ شیر خدا کیوں رو رہے ہیں؟ تو حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہا نے اور تو کچھ نہ کہا، بس اتنا کہا کہ اے میری جان کے ٹکڑوں، اے میرے پیارے شہزادوں، تم اپنے نانا جان کی قبر کی طرف چلے جاؤ۔ روایت میں آتا ہے کہ جب حضرت امام حسن اور حضرت امام حسین اپنے نانا کی قبر یعنی سرکار دو عالم ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قبر پر جا کر بیٹھ جاتے ہیں تو انہیں اندر سے آواز آتی ہے کہ اے پیارے بیٹوں، آج تم واپس چلے جاؤ، اپنے گھر کی طرف لوٹ جاؤ، میرے پاس تو تم آتے ہی رہو گے، لیکن آج اپنی والدہ سے مل لو، انہیں جی بھر کر دیکھ لو، کیونکہ آج کے بعد تمہیں تمہاری والدہ کہیں بھی نظر نہیں آئے گی۔ بس اس آواز کا حضرت امام حسن اور حضرت امام حسین کے کانوں پر پڑنا تھا کہ دونوں نے دوڑ لگائی اور بھاگتے بھاگتے اپنے گھر کی طرف پہنچے اور اپنی والدہ کے سینے سے لپٹ گئے۔ اب حضرت علی بھی رو رہے ہیں، حضرت بی بی فاطمہ بھی رو رہی ہیں، امام حسن اور امام حسین بھی رو رہے ہیں کہ اتنے میں حضرت بی بی فاطمہ سلام اللہ علیہا کی طبیعت مزید بگڑنے لگتی ہے تو انہوں نے حضرت علی کرم اللہ وجہ شیر خدا کو اپنے پاس بٹھایا اور 3 باتیں کہیں۔ پہلی بات کہی کہ اے میرے پیارے شوہر، اگر میری زندگی میں کبھی کوئی آپ کا حق رہ گیا ہو، آپ کی کوئی بات میں نے نہ مانی ہو، مجھ سے کوئی کمی کوئی کوتاہی ہو گئی ہو تو مجھے اس کے لیے معاف کر دیں۔ تو علی کرم اللہ وجہ شیر خدا روتے ہوئے کہنے لگے کہ اے میری پیاری بیوی، تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹی ہے، تو نے اپنے سارے حق ادا کیے ہیں، میں تجھ سے راضی ہوں، مجھے تجھ سے کوئی گلہ نہیں۔ تو بی بی فاطمہ سلام اللہ علیہا نے پھر فرمایا کہ اے میرے پیارے شوہر، اگر میری وفات کے بعد آپ نے دوسری شادی کرنی ہو تو وہ آپ کر لیجئے گا، اور میری وفات کے بعد میرے بچوں کو اپنے ساتھ ساتھ میرے حصے کی محبت بھی دیجئے گا۔ بی بی فاطمہ سلام اللہ علیہا مزید فرمانے لگیں کہ اے میرے پیارے شوہر، میرے بعد میری وفات کے بعد میرے بچوں کو ماں کی کمی محسوس نہ ہونے دیجیے گا۔ اس کے بعد بی بی فاطمہ سلام اللہ علیہا نے اپنی آخری بات فرمائی کہ اے میرے پیارے شوہر، جب میں وفات پا جاؤں تو میرے جنازے میں آپ کسی کو بھی نہ بلائیے گا۔ تو اس پر حضرت علی کرم اللہ وجہ شیر خدا فرمانے لگے کہ اے فاطمہ، تو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹی ہے، میں تمہارے جنازے میں کسی کو بھی کیسے نہ بلاؤں؟ تو بی بی فاطمہ سلام اللہ علیہا فرمانے لگی کہ اے میرے پیارے شوہر، میں نے اپنی پوری زندگی میں پردہ رکھا ہے، آج تک مجھ پر کسی بھی غیر مرد کی نظر نہیں پڑی، تو میں یہ نہیں چاہتی کہ میرے مرنے کے بعد میرے جنازے پر کسی بھی غیر مرد کی نظر پڑے۔ تو اسی لیے میرے پیارے شوہر، جب شام ڈھل جائے اور مغرب کی اذان ہو جائے اور اندھیرا چھا جائے تو آپ مجھے اس کے بعد دفن کیجیے گا۔ یہ بات سن کر حضرت علی کرم اللہ وجہ شیر خدا کی تکلیف میں اور اضافہ ہوا اور وہ مزید رونے لگے۔ ان کے ساتھ ساتھ امام حسن اور حسین بھی رونے لگے اور بی بی فاطمہ سلام اللہ علیہا بھی رونے لگی۔ آپ ذرا سوچئے کہ وہ کیا منظر ہوگا کہ ماں دنیا سے رخصت ہو رہی ہے اور ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیارے نوازے یعنی کہ ان کے بیٹے ان کو دیکھ رہے ہیں اور ماں ہمیشہ کے لیے دنیا کو چھوڑ کر جا رہی ہے۔ پیارے دوستوں، بی بی فاطمہ سلام اللہ علیہا فرمانے لگیں کہ اے علی، آج میں نے روزہ رکھا ہے، میرے پیارے بابا جان میرے خواب میں آئے تھے اور کہہ رہے تھے کہ بیٹی، تو سحری تو علی کے دسترخوان پر کرے گی اور تیری افطاری میرے ساتھ ہوگی۔ اتنا کہنا تھا کہ بی بی فاطمہ سلام اللہ علیہا کا وصال ہو گیا، ان کا انتقال ہو گیا، وہ اللہ کو پیاری ہو گئی۔ اس کے بعد ان کو غسل دیا گیا، ان کو کفن پہنایا گیا اور ان کا جنازہ اٹھایا گیا۔ روایت میں آتا ہے کہ بی بی فاطمہ سلام اللہ علیہا کے جنازے کو ایک طرف سے حضرت علی کرم اللہ وجہ شیر خدا نے کاندھا دیا اور دوسری طرف سے امام حسن نے کاندھا دیا اور تیسری طرف سے امام حسین نے کاندھا دیا، اور اس کے بعد ایک صحابی آتے ہیں جن کا نام ابو ذر غفاری ہوتا ہے۔ تو علی کرم اللہ وجہ شیر خدا ان سے فرماتے ہیں کہ اے ابو ذر، ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیاری بیٹی کا انتقال ہو چکا ہے، ایک طرف سے تم کندھا دے دو۔ تو اس طرح سے یہ جنازہ اٹھایا جاتا ہے۔ روایت میں مزید آتا ہے کہ جب جنازے کو اٹھایا جاتا ہے تو امام حسن بھی رو رہے ہوتے ہیں، امام حسین بھی رو رہے ہوتے ہیں اور حضرت علی کرم اللہ وجہ شیر خدا بھی رو رہے ہوتے ہیں، اور ان سب کو دیکھتے ہوئے ان سب کے ساتھ ساتھ ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ بھی رو رہے ہوتے ہیں۔ اور اس کے بعد جب بی بی فاطمہ سلام اللہ علیہا کے جنازے کو اس جگہ پر پہنچایا جاتا ہے کہ جہاں پر قبر بنانی ہوتی ہے، تو اس کے بعد علی کرم اللہ وجہ شیر خدا کبھی اس جگہ کو دیکھتے ہیں، کبھی بی بی فاطمہ
सलामुल्लाह अलैहा के जनाजे को देखते हैं और मज़ीद रोने लगते हैं। इतना रोते हैं कि उनकी दाढ़ी उनके आंसुओं से भीग जाती है, और सिर्फ दाढ़ी ही नहीं, उनके कपड़े भी उनके आंसुओं से भीग जाते हैं। और उसके बाद हज़रत अली करमुल्लाह वजह शेर खुदा कभी बीबी फातिमा को देखते हैं, कभी इमाम हसन को देखते हैं और कभी इमाम हुसैन को देखते हैं। और जब ये मंजर साथ खड़े हज़रत अबू ज़र गिफ़ारी देखते हैं तो उनकी तकलीफ़ में भी मज़ीद इजाफ़ा हो जाता है और वो भी मज़ीद रोने लगते हैं। इसके बाद अली करमुल्लाह वजह शेर खुदा कब्र से मुखातिब होते हैं और कहते हैं कि ए कब्र, क्या तुझे पता है कि ये किसका जनाजा है? ये हमारे आका और अल्लाह के महबूब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी का जनाजा है, ये अली की बीवी का जनाजा है, ये हसन हुसैन की माँ का जनाजा है। ए कब्र, ये जन्नती औरतों की सरदार है, बीवी फातिमा सलामुल्लाह अलैहा तमाम गुनाहों से पाक है। उसके बाद अली करमुल्लाह वजह शेर खुदा अपने दोनों बेटों को अपने सीने से लगा लेते हैं और उसके बाद बीबी फातिमा सलामुल्लाह अलैहा के जनाजे को कब्र में उतार दिया जाता है। उसके बाद जब बीबी फातिमा सलामुल्लाह अलैहा की कब्र पर मिट्टी डाली जाती है तो इमाम अली और इमाम हसन हुसैन काफ़ी देर वहीं पर बैठे रहते हैं और रोते रहते हैं। इमाम अली करमुल्लाह वजह शेर खुदा अपनी बीवी को और इमाम हसन और हुसैन अपनी माँ को याद करते रहते हैं। तो दोस्तों, ये तो हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का घराना था, ये तो जन्नती लोग थे। लेकिन जब हम गुनाहगार लोग कब्र में उतारे जाएंगे तो हमसे हज़ारों सवाल होंगे कि तुम जो मेरे पास आए हो तो क्या अमाल लाए हो। तो दोस्तों, अल्लाह ताला से हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको और हमें मुआफ़ फरमाए, हमारे तमाम गुनाहों को माफ़ फरमाए और हमें सीधे रास्ते पर चलने की तौफ़ीक अता फरमाए। तो दोस्तों, ये था हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी बेटी और हज़रत अली करमुल्लाह वजह शेर खुदा की बीवी इमाम हसन और हुसैन की माँ और जन्नती औरतों की सरदार की वफ़ात का किस्सा, यानी कि हज़रत फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा की वफ़ात का किस्सा। तो दोस्तों, इस तरह बीबी फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा अपने मालिक हकीकी और हमारे आका, हमारे मौला, हमारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी कि अपने बाबा जान से जा मिली। तो दोस्तों, अगर आपको ये हमारी इस्लामिक वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक कीजिए, इसको शेयर कीजिए और इस तरह की मज़ीद इस्लामिक वीडियोज़ देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।